दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से ख़बरें सुनिए। अहम ख़बरों का खुलासा। पाकिस्तान और मलेशिया ने मुख्तलिफ शोबों में इश्तराक अमल को मज़ीद फ़रोग़ देने का आज़म ज़ाहिर किया है। पाकिस्तान और मलेशिया ने बाहमी ताउन मजबूत बनाने के लिए आज मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत किए हैं। शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान की मईशत के बारे में ब्लूमबर्ग की हालिया मस्बत रिपोर्ट का खैर मकदम किया है। अमरीकी सदर के 20 नकाती मंसूबे पर अमल दरामद पर तबादला ख्याल के लिए अमन मुज़ाकरात आज काहिरा में हो रहे हैं। भारत में हुकूमत और सरकारी ज़राए इब्लाग की जानिब से मसावात के गुमराह कुन दावों के बावजूद अदम मसावात का बहरान बढ़ रहा है। ख़वातीन के ICC आलमी कप में न्यूजीलैंड और जनूबी अफ्रीका के दरमियान मैच इंदौर में जारी है। और अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान और मलेशिया ने सिफारतकारों की तरबियत, आला तालीम, सयाहत, हलाल सर्टिफिकेशन, इंसदाद बदउनवानी की कोशिशों और छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार के शोबों में मुफाहमत की याददाश्तों का तबादला किया है। पुत्रजाया में मुनक़दा दस्तखत की तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मलेशिया के वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम ने शिरकत की। बाद में मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मलेशिया के अपने नतीजा खेज़ करार देते हुए इस बात पर जोर दिया कि दोनों फरीक तमाम अहम अमूर पर यकसा मौक़िफ़ रखते हैं। शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान टेक्नोलॉजी, IT और मसनूई ज़हानत के साथ साथ इक़्तिसादी तरक्की के दीगर शोबों में मलेशिया के तजुर्बात से फ़ायदा उठा सकता है। उन्होंने मलेशिया के साथ न सिर्फ उनसे महारत से सीखने बल्कि मुश्तरका और बाहमी तौर पर फ़ायदा मंद मनसूबों को आगे बढ़ाने के लिए पाकिस्तान की ख्वाहिश ज़ाहिर की। वज़ीर आज़म ने मलेशिया के वज़ीर आज़म की जानिब से पाकिस्तान से $20 करोड़ मालियत का गोश्त दरामद करने के ऐलान का खैर मकदम किया। इस मौके पर मलेशिया के वज़ीर आज़म ने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान मुसलसल बढ़ता हुआ इक़्तिसादी ताउन हमेशा इंतहाई अहम रहा है। मलेशिया ने पाकिस्तानी चावल की दरामद में इजाफ़ा किया है, जबकि उन्होंने पाकिस्तान से गाय के गोश्त की दरामद में भी सहूलत फराहम करने की यकीन दहानी कराई। उन्होंने नई टेक्नोलॉजीज़ में ताउन के इम्कानात पर भी रोशनी डाली। मलेशिया के वज़ीर आज़म ने फ़लस्तीन के बारे में पाकिस्तान के मौक़िफ़ को सराहा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और मलेशिया अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के अमन इक़दाम के मोतरफ़ हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान की मईशत के हवाले से ब्लूमबर्ग की हालिया मस्बत रिपोर्ट का खैर मकदम किया है। अपने एक बयान में उन्होंने कहा कि रिपोर्ट के मुताबिक डिफ़ाल्ट के इम्कानात में 2200 बेसिस पॉइंट्स की नुमायाँ कमी हुई है। उन्होंने कहा कि यह कमी इस अमल की अक्कास है कि पाकिस्तानी मईशत में आलमी सरमायाकारों के एतमाद में मुसलसल इजाफ़ा हो रहा है। उन्होंने कहा कि आलमी दर्जाबंदी में उभरती हुई मईशतों में इस वक्त तुर्किया के बाद पाकिस्तान दूसरा मुल्क है और ये हमारे मुल्क के लिए खुशाइंद है। उन्होंने कहा कि ब्लूमबर्ग की हालिया रिपोर्ट हमारे लिए एक अहम संग मील है और तरक्की की जानिब हमारे सफ़र की अक्कास है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के रिटायर्ड अफसर हुमायूं फरशोरी की वफ़ात पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है। सोगवार ख़ानदान से दिली हमदर्दी का इजहार करते हुए उन्होंने मरहूम के इसाले सवाब के लिए दुआ की। वज़ीर आज़म ने कहा कि हुमायूं फरशोरी एक काबिल सिविल सर्वेंट थे जिनकी खिदमत को हमेशा याद रखा जाएगा। कौमी असम्बली और सेनेट के अलग अलग इजलास आज पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में फिर शुरू होंगे। ऐवान ज़ीरीं का इजलास शाम 5 बजे जबकि ऐवान बाला का इजलास दोपहर 4 बजे शुरू होगा। दोनों ऐवानों में कानून साजी समेत कौमी अहमियत के अहम मामलात ज़ेर बहस आएंगे। ये ख़बरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। सिंध के गवर्नर कामरान खान टिसौरी ने सूबे में जदीद और माहौल दोस्त ट्रांसपोर्ट के लिए नुमायाँ इक़दाम करने का ऐलान किया है। उन्होंने आज कराची में जदीद इलेक्ट्रिक गाड़ियों की इफ्ताही तकरीब से खिताब करते हुए सूबे में इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ बनाने और डबल डेकर बसें शुरू करने का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि एक मुश्तरका मनसूबे के ज़रिए चीन के साथ ताउन से सरमायाकारी की नई राहें खुलेंगी। कामरान खान टिसौरी ने यकीन ज़ाहिर किया कि तवानाई और ट्रांसपोर्ट के शोबों में नए इक़दाम से रोज़गार के मौके पैदा होंगे और आवाम को सहूलत मुयस्सर आएगी। वज़ारत उमूर ख़ारिजा ने कहा है कि वो साबिक़ सेनेटर मुश्ताक अहमद ख़ान की बाहिफाजत वतन वापसी के लिए भरपूर कोशिशें कर रही है। दफ्तर ख़ारिजा के तर्जुमान शफ़क़त अली ख़ान ने कहा कि उर्दन की हुकूमत के गरां कदर ताउन से हमें उम्मीद है कि यह अमल आइंदा चंद रोज़ में कामयाबी से पाया तकमील को पहुँच सकता है।
انہوں نے کہا کہ پاکستان مثالی تعاون اور فراخ دلانہ حمایت پر اردن کی برادر حکومت کا تہہ دل سے مشکور ہے۔ غزہ پر اسرائیلی فوج کے مسلسل حملوں میں مزید 24 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ غزہ پر اکتوبر 2023 سے جاری اسرائیلی جارحیت میں اب تک 67,000 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ پاکستان کے محکمہ موسمیات نے سندھ اور بلوچستان کے ساحلی علاقوں میں آج متوقع شدید سمندری طوفان شکتی کے خطرے کے پیش نظر ماہی گیروں کو انتہائی محتاط رہنے کا مشورہ دیا ہے۔ تمام ماہی گیروں سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ شدید موسمی حالات کے انتہائی خطرے کے باعث آج گہرے سمندر میں جانے سے گریز کریں۔ اگلے 36 گھنٹوں کے دوران شمال مغربی اور مغربی وسطی بحیرہ عرب میں تیز رفتار اور اونچی لہروں کے ساتھ شدید سمندری صورتحال کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ بھارت میں حکومت اور سرکاری میڈیا کے گمراہ کن دعووں کے باوجود عدم مساوات کا بحران بڑھ رہا ہے، جبکہ اس کی حکومت ملک کو معاشی طور پر دنیا کی سب سے زیادہ مساوی اقوام میں سے ایک کے طور پر پیش کر رہی ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارت کے کئی بڑے اخبارات نے حال ہی میں ایسی رپورٹ شائع کی ہیں جن میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ بھارت چوتھا سب سے زیادہ مساوی ملک ہے، تاہم ماہرین اقتصادیات کی جانب سے حقائق کی جانچ پڑتال نے اسے بھارت کے پریس انفارمیشن بیورو کے اعداد و شمار کی سراسر غلط بیانی قرار دیا، جس میں عالمی بینک کی رپورٹ کا غلط حوالہ دیا گیا ہے۔ حقیقت میں آمدنی کی مساوات کے لحاظ سے بھارت 216 ممالک میں 176ویں نمبر پر ہے، جو اسے دنیا کے سب سے زیادہ غیر مساوی ممالک میں سے ایک بناتا ہے۔ سعودی طرز زندگی کی پہلی نمائش آج سے ریاض میں شروع ہوگی اور رواں ماہ کی 8 تاریخ تک جاری رہے گی۔ یہ سعودی عرب میں اپنی نوعیت کی پہلی بین الاقوامی نمائش ہے، جس میں 140 سے زیادہ مقامی اور بین الاقوامی برانڈز شامل ہیں۔ اس نمائش کا مقصد عالمی شراکت داری کو فروغ دینا اور ویژن 2030 سے منسلک سعودی عرب کی فیشن انڈسٹریز کی ترقی میں مدد کرنا ہے۔ تبت میں ماؤنٹ ایورسٹ پر 4,900 میٹر کی بلندی پر شدید برف باری کے باعث سینکڑوں کوہ پیما پھنس گئے ہیں۔ چائنا سینٹرل ٹیلی ویژن کے مطابق 350 کوہ پیماؤں کو برفانی طوفان سے بچا لیا گیا ہے، جبکہ کیمپ میں پھنسے 200 سے زائد افراد سے رابطہ قائم ہو گیا ہے۔ مسلسل شدید برف باری اور ہوائیں امداد کی کوششوں میں رکاوٹ بن رہی ہیں۔ معروف عالم دین اور تحریک پاکستان کے رہنما مفتی محمد شفیع کی 49ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ وہ دیوبند برطانوی ہندوستان میں پیدا ہوئے۔ انہوں نے 1917 میں دارالعلوم دیوبند سے گریجویشن کیا، جہاں بعد میں انہوں نے حدیث کی تعلیم دی اور مفتی اعظم کے عہدے پر فائز ہوئے۔ آزادی کے بعد وہ پاکستان منتقل ہو گئے، جہاں انہوں نے 1951 میں کراچی میں دارالعلوم قائم کیا۔ انہوں نے معارف القرآن سمیت 100 سے زائد مذہبی کتابیں تصنیف کیں، جو قرآن کی اردو تفسیر ہیں۔ قرآن کی یہ تفسیر 10 سال تک ریڈیو پاکستان پر ہفتہ وار لیکچرز کے ایک سلسلے کے طور پر نشر ہوتی رہی۔ انہوں نے اپنی زندگی میں بہت اہم فتوے بھی دیے ہیں۔ وہ آج کے دن کراچی میں انتقال کر گئے اور انہیں دارالعلوم کراچی کے احاطے میں سپرد خاک کیا گیا۔ ICC ویمنز ون ڈے انٹرنیشنل ورلڈ کپ میں نیوزی لینڈ نے جنوبی افریقہ کے خلاف اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 8 اوورز میں 28 رنز بنائے تھے اور اس کی ایک کھلاڑی آؤٹ ہوئی تھی۔ اس سے قبل نیوزی لینڈ ویمنز ٹیم نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، اسلام آباد اور پنجاب میں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بعض مقامات پر ژالہ باری بھی ہو سکتی ہے۔ ملک کے دیگر حصوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض اہم شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد، پشاور، کوئٹہ اور گلگت 17 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 21، کراچی 33، مری 11، مظفر آباد 15، جبکہ سری نگر 11 اور جموں 22، لیہ میں 3 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ پاکستان اور ملیشیا نے مختلف شعبوں میں اشتراک عمل کو مزید فروغ دینے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ پاکستان اور ملیشیا نے باہمی تعاون مضبوط بنانے کے لیے آج مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کیے ہیں۔ شہباز شریف نے پاکستان کی معیشت کے بارے میں بلومبرگ کی حالیہ مثبت رپورٹ کا خیر مقدم کیا ہے۔ امریکی صدر کے 20 نکاتی منصوبے پر عمل درآمد پر تبادلہ خیال کے لیے امن مذاکرات آج قاہرہ میں ہو رہے ہیں۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔